तेरियों से रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, इसराइल से रिश्ता क्या, इसराइल इसराइल के बर्बादे तक जंग रहेगी, जंग रहेगी, फलस्तीन के आजादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हो डिफरेंटली एबल के साथ मैं हूं आर ज़रूरी। नाज़रीन, आप ये तादाद देख रहे हैं स्पेशल पर्सन की, ये जिस मकसद के लिए यहाँ पे मौजूद हैं, आइए इनसे बात करते हैं वन बाय वन इनकी जो लाइफ की मसरूफियात है और ये जिस मकसद के लिए यहाँ पे मौजूद है, आइए हम इनसे डिस्कस करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कैसे हैं आप, ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। बताइएगा आप यहाँ पे किस मकसद के लिए आए हैं? मकसद जी, आज आपको पता है पाकिस्तान भर में यौम फ़लस्तीन मनाया जा रहा है, उनके साथ यकजहती कर रहे हैं, तो इस मकसद के लिए आए हुए हैं हम लोग। तो बताएं कि ये प्लान आप लोगों ने कैसे क्रिएट किया और आप सब यहाँ पे मौजूद हैं, तो इसमें ज़्यादातर प्लानिंग किसकी है? प्लानिंग तो तमाम अहबाब की है। उस्मान सल्फ़ी साहब हैं, उमर साहब हैं, ज़मीर भाई हैं, दीगर अहबाब हैं। अब क्रिएट यूँ ऐसे हो गया कि जब हम टेलीविज़न पे ठा ठा धड़ धड़ की आवाज़ें सुन रहे थे तो हमारा दिल खून के आंसू होता था। बच्चों की चीखें, माँओं की चीखें सुनते थे तो हम मजबूर थे, माजूर हैं, हम कुछ कर नहीं सकते थे। तो आप लोगों ने तो टेलीविज़न पे देखा, आपको तो आंखों से देखा, आपने तो आपको पता है कि किस तरह उनकी इमारतें, किस तरह उनकी लाशें, किस तरह उनकी गर्दनें उड़ा दी गई। तो हमने ये प्लान इसलिए किया, हम पैगाम देना चाहते हैं मुसलमानों को, तमाम ममालिक को, ख़ास तौर पे पाकिस्तानी हुकूमत को, कि ये मज़म्मतें कर कर के या सीज़ फायर बंद करवा के ये मसले का हल नहीं है। देखें, आज सीज़ फायर हो गया, जंग बंदी हो गई, लेकिन जो हमारे नौजवान बच्चे शहीद हुए हैं उनके खून का हिसाब कौन लेगा? ये आए दिन वे जुर्रत करते हैं 1967 से लेके, बल्कि 48 से लेके आज तक, जब उनका दिल करता है वो बमबारी शुरू कर देते हैं, जब उनका दिल करता है वो माँ बहनों की इज्जत दरी शुरू कर देते हैं। तो हम लोग रोला रप्पा डालते हैं, जंग बंदी हो जाती है। आज हमारी मसाजिद में उनके लिए दुआएं की गई, क़ुनूत नाज़रा की गई और रोडों पे हम लोग आए, हमने यकजहती की। इससे मकसद हासिल क्या हुआ? मैं ये चाहता हूँ, हम ये चाहते हैं कि खून का बदला खून होना चाहिए। हमारे मुसलमानों का खून इस कदर सस्ता नहीं है कि उसको बहा दिया जाए, क्योंकि हम मुसलमान हैं और अल्लाह का शुक्र है कि हम दुनिया की सबसे इज़्ज़त वाली कौम है। लेकिन हम अपने आप को कहाँ ले जा रहे हैं? हम मज़म्मत करते हैं, अक़वाम मुत्तहिदा के पास जाते हैं, उनके तरले करते हैं। यार, ये अक़वाम मुत्तहिदा क्या है? ये तो यहूद व नसारा की बनाई हुई एक अलमदार तंजीम है, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करती है। तो मैं ये समझता हूँ कि हम एटमी ताकत हैं, मुसलमानों का कोई मुल्क नहीं होता, मुसलमानों की सारी ज़मीन है। क्योंकि अल्लाह के नबी को इस मकसद के लिए भेजा गया, इस मिशन के लिए, कि पूरी दुनिया पे, पूरी ज़मीन पे इस्लाम को गालिब करना है। तो इस्लाम को गालिब अगर हमने करना है तो हमको अमली मैदान में आना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह हम एटमी ताकत हैं, हम दुनिया की बहुत चौथी पाँचवीं बड़ी कौम है, हमारे पास वसाइल है, सब कुछ है। लेकिन हम जब तक ये सूद खाते रहेंगे, उनसे कर्ज़े लेते रहेंगे, उनके पीछे चलते रहेंगे, हम हमारे हुक्मरान कहते हैं कि अगर हमने फ़्रांस के सफ़ीर को वापस भेज दिया तो हमारी माशियात ख़त्म हो जाएंगी। यार, ये माशी ज़रूरियात या माश, इसका वादा इसराइल ने या फ़्रांस ने या अमेरिका ने नहीं किया हुआ, ये तो अल्लाह ने वादा किया हुआ है। लोग पत्थर के ज़माने में भी जिया करते थे, जब ये नेट नहीं था, बैंकिंग नहीं थी, तब भी लोग जिया करते थे और हमसे ज़्यादा उम्रें पाया करते थे। उनके पास ज़्यादा सहूलतें नहीं थी लेकिन उनकी उम्रें ज़्यादा थी, वो खुशहाल थे। क्यों? कि उनका अल्लाह के ऊपर यकीन था, वो अल्लाह के ऊपर, सहाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इशारे पे चलते थे। आज हमने फॉर्मेलिटीज़ बना लिया तमाम डेज़ को। फ़लस्तीनियों पे हमला हुआ जी, आज योम फ़लस्तीन बना दो, कश्मीरियों के ऊपर जुल्म हुआ है, योम कश्मीर बना दो। अगर कश्मीर मुतनाज़ इलाका है तो वहाँ पे 8 लाख इंडिया की फ़ौज है, तो पाकिस्तान की फ़ौज को जाते हुए वहाँ क्या मसला होता है? पाकिस्तान की फ़ौज वहाँ पे क्यों नहीं जाती? हमने क्यों अपने आप को जो है इतना गिरा दिया कि हमारे ऊपर दुनिया जुल्म पे जुल्म किए जा रही है। माशाल्लाह, ज़बरदस्त। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी क्या कहना चाहते हैं आज के? जी, आज के हवाले से मैं यही कहना चाहूँगा कि आज हम यौम फ़लस्तीन मना रहे हैं और हम नाबीना लोग हैं, हम देख नहीं सकते, मगर अपने दिल की आँख से जो है बैतुल मुक़द्दस को देख रहे हैं और उसके अंदर होने वाला जुल्म सुन रहे हैं कि उसके अंदर हमारे नमाजियों को, मुसलमान नमाजियों को परेशान किया गया, उनको शहीद किया गया है और इमारतों को तबाह किया गया है। 250 के करीब मुसलमानों को शहीद कर दिया गया है और अब जंगबंदी का जो है जो ड्रामा है वो रचा लिया गया है इतनी शहादतों के बाद।
تو ہمارا یہ کہنا ہے کہ ان ظالموں کے ظلم کو روکا جائے اور امت مسلمہ کو اور مسلم حکمرانوں کو متحد ہو کے ان کے لیے پلاننگ بنانی چاہیے. ماشاء اللہ زبردست. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. جی سر میرا نام ہے ضمیر حیدر اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے یہ جتنا بھی خون بہایا گیا ہے کشمیر میں اور فلسطین میں، اس خون کا جو بدلہ ہے وہ مسلمانوں کو لینا چاہیے. اس سلسلے میں جتنے بھی دنیا کے کسی خطے میں بھی مسلمان ہیں ان سب کو اکٹھا ہو جانا چاہیے. دیکھیے بات یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی 57 کنٹریز کے مسلمز ہیں ان کے اغراض و مقاصد وہ کیا ہیں کہ اپنے اپنے ملکوں میں آتے ہیں، اسلام کا ڈنکا بجاتے ہیں، اسلام کے نام پہ حکومتیں کرتے ہیں، حکومتیں کر کے مال بناتے ہیں، کماتے ہیں، چھپاتے ہیں یا چڑاتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں پھر باہر کے ممالک کے جو بینکس ہیں ان میں جمع کراتے ہیں اور اس کا پروفٹ تمام عمر کھاتے ہیں. اس کے بعد انہوں نے جانا ہوتا ہے انہی ممالک میں اور انہی لوگوں کی آغوش میں پناہ لینے کے لیے. ہم کہتے ہیں وہ ایک اپنا شاعر تھے خالد شریف، انہوں نے کہا کہ دلچسپ واقعہ ہے کہ کل ایک عزیز دوست اپنے مفاد پر مجھے قربان کر گیا. احباب وقار بات یہ ہے کہ سب سے پہلے جو ہے اسلام ہونا چاہیے، سب سے پہلے امن ہونا چاہیے، آشتی ہونا چاہیے. دیکھیے ہمارے مسلمان بہن بھائیوں کا خون بہتا ہے اور ہم صرف سوشل میڈیا پہ یا ٹی وی چینلز پہ آ کے تقاریر کر دیتے ہیں. بھائیوں تقریروں سے کچھ نہیں بنے گا، عملی طور پہ ہمیں کھڑا ہونا ہوگا. اور دوسرے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے امریکہ جو ہے وہ ہمارا کھلا دشمن ہے. اس نے ٹویٹ کیا کہ بھائی محمد عباس جو ہیں اس کے پریزیڈنٹ فلسطین کے، آپ لوگ دونوں ریاستیں مل کے رہیں، محبت سے رہیں. اور ادھر امریکہ نے دوسری طرف نیتن یاہو کو مخاطب کرتے ہوئے ٹویٹ کیا کہ بھائی ٹھیک ہے آپ اپنے ڈیفینڈ کے لیے راکٹ مار رہے ہیں، بمبارمنٹ کر رہے ہیں. دیکھیے انہیں وہ اپریشیٹ کر رہا ہے. وہ اسی بات پہ مجھے اکبر الہ آبادی صاحب کا شعر یاد آ گیا کہ اپنی مرتبہ وہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں، خاکے شائع کرتے ہیں، کبھی ڈنمارک والے اور کبھی ناروے میں، کبھی کہیں، تو آزادی رائے کا نام دے دیا جاتا ہے. ان لائنوں کو یہ نہیں پتا کہ نبی پاک کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے کتنی مسلمانوں کو تکلیف ہوتی ہے. بات یہ ہے کہ وہ اکبر الہ آبادی نے فرمایا تھا کہ ہم آہ بھی بھرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. دیکھیے جیسے پوری دنیا پر مسلمانوں کی اور اسلام کی حکومت تھی اسی طرح انشاءاللہ دوبارہ وقت آنے والا ہے. علامہ اقبال نے فرمایا تھا اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے، مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے. بہت شکریہ. ماشاء اللہ. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کیسے ہیں آپ؟ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میرا نام عمر رشید ہے اور فرسٹ آف آل تو آپ کو کنگریچولیٹ کہ آپ نے ایک اچھا چینل آپ نے سٹارٹ کیا، کہ اچھا، اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آپ لوگ یہاں پر آئے اور آپ نے ہمیں سپورٹ کیا. اور جہاں تک بات ہے یہ جو آج کا ایک ہمارا ایک ریلی تھی، پروٹیسٹ تھا، یہ ہمارا اپنے ان فلسطین بھائیوں کے لیے، ان مسلمان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے سینوں پہ گولیاں کھائی ہیں، جنہوں نے ایئر سٹرائک جب ہوئی ان کے اوپر جب بمباری کی گئی وہ گھروں میں نہیں چھپے، وہ بھاگے نہیں. اسرائیل پہ ایک راکٹ چلتا تھا تو وہ بھاگ کے سرنگوں میں چھپ جاتے تھے، اپنے گھروں میں چھپ جاتے تھے اور وہ وہاں پناہ لیتے تھے. لیکن الحمدللہ ہم لوگ مسلمان ہیں، ہم ہمیشہ سامنے آ کے لڑتے ہیں، میدان میں آ کے لڑتے ہیں. اور جو بربریت اسرائیل نے مچائی ہے، یہ جب بھی یہ اسرائیل کا یہ رویہ رہا ہے، فلسطینیوں نے ہمیشہ ڈٹ کے مقابلہ کیا ہے. کشمیر میں انڈیا نے جو کچھ کیا ہے، انڈیا کشمیروں نے ڈٹ کے مقابلہ کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے مسلم ممالک جو کہ OIC ہم نے کہ ہماری نام نہاد ایک اسلامک تنظیم ہے، صرف وہ پہلی تو بات ہے ہم میں اتحاد ہی نہیں ہے. سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ جب تک ہمیں اتحاد نہیں آئے گا ہم اپنی کمیونٹی مسلمانوں کے ساتھ اس طرح کے ظلم و ستم ہوتے رہیں گے. ابھی میرے بھائیوں نے بہت ساری باتیں کی آپ سے، امریکہ کے حوالے سے کہا، اسرائیل کے حوالے سے کہا، انڈیا کے حوالے سے کہا کہ امریکہ نے دیکھے کہ یونائٹڈ اسلامی کونسل کا اجلاس تھا اس کو رکوا دیا، اور بار بار اس کو رکوایا گیا، جمعے کو آنا تھا، پھر اتوار کو آئے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پہلے دن ہی جنگ بندی ہونی چاہیے تھی. اور یہ اسرائیل نے فلسطینیوں کے راکٹ سے ڈر کے اور مسلمانوں کی جو تھوڑی بہت یہ جو اتحاد اس سے ڈر کے جنگ بندی کی ہے. یہ نہیں کہ امریکہ کے کہنے پہ یا کسی کے کہنے پہ کی ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ فلسطینیوں کا جو تصویریں دکھائی گئی میڈیا پہ، جو سوشل میڈیا پہ جو ان کے ساتھ ظلم و بربریت دکھائی گئی ہے، اس سے
दंग रह के डर के जो इसराइल को पता लगा हुआ कि देखें हमारे साथ क्या हो रहा है, हमें दुनिया में हम जलील हो रहे हैं, रसवा हो रहे हैं, जंगबंदी की है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि किसी के कहने पर इसराइल ने किया, बल्कि फ़लस्तीनियों को मैं सलाम पेश करता हूँ और मैं अपनी हुकूमत से भी गुजारिश करता हूँ कि हम एटमी ताकत है और पाकिस्तान का वही वाहिद मुल्क है हमारा पाकिस्तान, जो कि इस्लाम के नाम पे बना था, और हमें इसका जो है वो बाहर होना चाहिए, हमारा इसका भरम होना चाहिए, हमें भरम रखना चाहिए कि हम बतौर मुसलमान किसी भी मुल्क के ऊपर, किसी भी इस्लामी मुल्क के ऊपर ज़रा सी भी आन, चाहे कोई यहूदी हो, कोई भी हो, किसी मुल्क को अगर कुछ कहे किसी मुल्क के लोगों को, तो हमें डट कर और आगे बढ़कर हमारी ना सिर्फ हमारे लोगों को बल्कि हमारी फ़ौज को भी उस मुल्क और उस मुसलमान भाइयों का साथ देना चाहिए। नाज़रीन, ये स्पेशल पर्सन की आपने तादाद देखी और इनका जज्बा आपने देखा। जितनी भी यहाँ पे आप तादाद देख रहे हैं, ये स्पेशल पर्सन की तादाद है। जैसे कि आप देख रहे हैं, इनका जज्बा देखिए, इनका है वो आप देखिए कि उन्होंने माशाल्लाह कैसे ये प्रोग्राम क्रिएट किया, कैसे इन्होंने प्लान किया। सब यहाँ पे मौजूद हैं, खाने का भी इंतज़ाम था, सब कुछ इन्होंने क्रिएट किया, एक अच्छा माहौल बनाया। ये किसके लिए? सिर्फ अपने मुल्क के लिए, अपने दीन इस्लाम के लिए और अपने वतन के लिए। नाज़रीन, इसी दुआ उम्मीद के साथ हमें दीजिए इजाज़त। हम मिलते हैं आपके साथ किसी नेक्स्ट प्रोग्राम में।